बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मेरे चैनल पर आप लोगों को खुश आमदीद। आज हम बात करने जा रहे हैं पाइसेस बुर्ज हमल वालों की। तो इस वीडियो में हमारा जो डिस्कशन पॉइंट है वो है पाइसेस के हवाले से, क्योंकि हमने जो सीरीज़ शुरू की हुई थी आज उसका लास्ट यानी कि आखिरी बुर्ज हौत पाइसेस है। इनकी ज़िंदगी के अहम राज डिस्कस करेंगे, वो खसूसियात जो बहुत कम लोग जानते हैं। ये लोग किस मिजाज के लोग होते हैं, किस उम्र में कामयाब होते हैं, दोस्तों के साथ कैसे और दुश्मनों के साथ कैसे रहते हैं, ये तमाम बातें, इनकी ज़ाहिरी और बातिनी शख्सियत कैसी होगी, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो वीडियो को करते हैं आगाज़। उससे पहले चैनल पर न्यू है और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए ताकि मज़ीद मालूमाती वीडियो आप तक पहुंचती रहे। वीडियो करते हैं आगाज़। सबसे पहले तो पाइसेस का रूलर प्लैनेट हाकिम सयारा जो है वो जुपिटर, उर्दू में जिसे मुश्तरी कहा जाता है, जिसे गुरु कहा जाता है, ये एक रूहानी सितारा है। तो आपको पता चल जाएगा कि पाइसेस वाले रूहानियत से जुड़े हुए होते हैं। वो अफराद जिनको अपनी डेट ऑफ बर्थ का नहीं पता, यानी कि अपनी पैदाइश के दिन का नहीं मालूम, और उनका नाम अगर शुरू होता है इंग्लिश में डी से और उर्दू में दाल से, तो वो अफराद इस बुर्ज से मदद ले सकते हैं। 20 to 40% वो इनसे मैच कर जाएगा। इनकी इलामत, बुर्ज की इलामत है 2 मछलियाँ, 2 फिशेस हैं। मुबारक दिन इनके लिए जुमेरात का दिन इनका सूटेबल है। मुबारक अदद 3 और 7। अब बात करते हैं इनकी शख्सियत की। तो ये लोग काफ़ी रहम दिल इंसान होते हैं, इमोशनल, नरम तबीयत के मालिक। ये अलग बात है कि आप या कोई इनको तंग करे तो जाहिर सी बात है रिएक्शन तो बनता है। अलबत्ता इनमें ये खासियत है कि ये जल्द माफ़ कर देने वाले होते हैं। चूँकि इनका बुर्ज आबी बुर्ज है, वाटर एलिमेंट है, तो ये अफराद पानी के करीब रहना पसंद करते हैं, वाटर एक्टिविटीज़ को बहुत पसंद करते हैं। इनको खाने में भी सी फूड ही बहुत ज़्यादा पसंद होता है। ये बेपनाह सलाहियतों के हामिल होते हैं। इस बुर्ज से मुंसलिक अफराद काफ़ी आजिज़ होते हैं, अपनी हाकमियत को जितलाने वाले नहीं होते, ख्वामखा में गुस्सा नहीं आता। पाइसेस अफराद में रूहानियत का अंसर कूट कूट कर भरा होता है, अपने मज़हब, अपने अकीदे से जुड़े रहते हैं, क्योंकि इनका हाकिम सियारा ख़ुद रूहानी सियारा है, इसलिए इसके जो असरात हैं वो इन पर नुमाया रहते हैं। जिस पाइसेस अफराद के जुपिटर यानी कि रूलिंग लॉर्ड पर पैदाइशी तौर पर गलत नज़रात हों, वो अफराद अलबत्ता अपने अकायद में तफक्कुरात में पड़े रहते हैं। ज़्यादातर रूहानी शख्सियात का ताल्लुक़, दुनिया में जितनी भी रूहानी शख्सियात हैं, चाहे उनका कोई भी मज़हब हो, कोई भी दीन हो, उनका ज़्यादातर ताल्लुक़ बुर्ज हौत पाइसेस से होता है। इसके अलावा इस दुनिया में जितने भी फलाही काम होते हैं, रूहानी काम होते हैं, एनजीओज़ के काम हैं, जो जितने भी लोगों की मदद के लिए काम के लिए अदारे खुले हुए हैं, वो उनका ताल्लुक़ भी इस बुर्ज से मुंसलिक होता है। ये लोग लोगों के दुख दर्द को समझने वाले होते हैं, उनके काम आने वाले होते हैं। इनके अंडर रहने वाले मुलाजमीन हों या इनके अंडर रहने वाले कोई भी शख्सियात हों, वो हमेशा खुश रहते हैं, क्योंकि ये लोग उनकी छोटी छोटी गलतियों पर उनको माफ़ कर देने वाले होते हैं। कदो कदामत की बात की जाए, इनकी फ़िज़िकल अपीयरेंस के हिसाब से ये बड़े बैलेंस जिसामत के होते हैं। इनका चेहरा साफ शफाफ रूहानियत से भरपूर होता है। जिस्म का निचला हिस्सा, टांगें और धड़ एक बेहतरीन शेप में होता है। चेहरे पर आँखें इनकी काफ़ी, बाल और आँखें बहुत नुमाया होती हैं, लेकिन सेहत के मामले में इनको अपने निचले धड़ का ख्याल भी बहुत रखना होता है। इन लोगों को घूमना फिरना, खाना खाना, होटलिंग, सैर व तफरीह बहुत ज़्यादा पसंद होती है। इनको वाटर एक्टिविटीज़, वाटर के करीब रहना भी बहुत पसंद होता है। ये बहुत ज़्यादा पुरएतमाद, ओवर कॉन्फिडेंस भी होते हैं। ये लोग बहुत अच्छे ट्रेडर होते हैं, ट्रेडिंग बहुत ज़बरदस्त करवाते हैं। पुरानी चीज़ों में दिलचस्पी रखने वाले, एंटीक्स का शौक़ रखने वाले, आर्ट्स को पसंद करने वाले लोग होते हैं। दूसरों के आर्ट्स को खूब पसंद करते हैं, क्योंकि उनके खुद भी अंदर आर्टिस्टिक खूबियाँ, क्रिएटिविटी कूट कूट के भरी होती है। अगर आप इनसे कोई काम निकलवाना चाहते हैं
تو پیار محبت سے ان کا خون بھی نچڑوا سکتے ہیں، وہ اپنی جان بھی دینے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں۔ البتہ یہ لوگ ہر کسی کے دوست نہیں بنتے، مگر کوئی ان کا جب دوست بن جائے تو اس کے ساتھ ہر راز ہر بات شیئر کرتے ہیں، دریا دل ہوتے ہیں، اخلاق سے بھرپور ہوتے ہیں، مشکل سے مشکل حالات میں بھی یہ لوگ سٹیبل رہنا ان کا خاصا ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ یہ لوگ اپنی مالی مفادات کا خیال بھی رکھتے ہیں، اپنے فیوچر کو سیکیور کرنے کی اپنی پلاننگ بھی بھرپور زبردست کرتے ہیں۔ ان کی شخصیت کا نیگیٹو پوائنٹ یہ ہے کہ اگر کوئی ان کے ساتھ برا کرے تو پھر آگے پیچھے یہ کچھ نہیں دیکھتے، یہ سب کے سامنے اس کو باتیں سنا دیتے ہیں، اس کو ذلیل کر دیتے ہیں۔ اچھی خاصی باتیں سنانے والے یہ ہوتے ہیں، یہ ان کا ایک نیگیٹو برا آسپیکٹ ہے۔ البتہ اپنی صحت کا بہت خیال رکھتے ہیں۔ زیادہ تر پائسز بہت کھلے دل کے ہوتے ہیں، بہت کم ہوتا ہے کہ کنجوس ہوں، لیکن زیادہ تر پائسز کھلے نیچر کے ہوتے ہیں۔ ان کی بول چال، ان کی شخصیت متوازن ہوتی ہے۔ جن پائسز کا جوپیٹر اچھی پوزیشن پر نہیں ہوتا، وہ افراد جو ہوتے ہیں وہ ذرا نیگیٹو چیزوں پر زیادہ جلدی چلے جاتے ہیں، اور جن کا جوپیٹر بہت اچھی پوزیشن پر ہوتا ہے وہ بہت بڑے عالم، بہت بڑے فاضل، روحانی شخصیات بنتے ہیں، لوگ ان کے گرویدہ ہوتے ہیں۔ پائسس افراد بہت اچھے سوشل ورکر ہوتے ہیں، فلاحی اور روحانی کاموں میں دلچسپی رکھتے ہیں۔ پائسس افراد کا کمیٹڈ رہنا بہت زبردست ہوتا ہے، اپنے وعدوں کو، اپنی باتوں کو پورا کرنے والے ہوتے ہیں، جس بھی کام کو کریں اس میں اپنی پوری جان لگا دیتے ہیں۔ بہت زیادہ ٹیلنٹڈ افراد ہوتے ہیں، ان کا شمار جو ہوتا ہے بہت زیادہ ذہین لوگوں میں بھی کیا جاتا ہے، اور یہ بہت کم عمری سے بہت زیادہ پیسہ کما لیتے ہیں۔ زیادہ تر پائسس اپنا بزنس کرنے کے حق میں ہوتے ہیں، ان کو ایمانداری کے ساتھ بزنس رن کرنا بہت پسند ہے۔ مل بیٹھ کر کھانے والے، کبھی بھی یہ اکیلے کھانا نہیں کھاتے، ہمیشہ مل بیٹھ کر کھانا کھانے والے ہوتے ہیں۔ یہ بہت کم کسی سے متاثر ہوتے ہیں، جب تک ان کی دوسرے کے اندر کوئی کوالٹی نہ دیکھ لیں یہ اتنا جلد متاثر نہیں ہوتے۔ ان میں اداکاری، میمکری کرنے کا بہت زیادہ ٹیلنٹ ہوتا ہے۔ فینٹیسی لائف میں بھی رہنا یہ لوگ پسند کرتے ہیں، بیٹھے بیٹھے سوچتے رہنا ان کو بہت اچھا لگتا ہے۔ اس کے علاوہ بہت سے پائسز کو خواب بہت سچ آتے ہیں، ان کی سکس سینس بہت اچھی ہوتی ہے، ان کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے خوابوں میں جو پہلے سے ہی پریڈکشنز ہو جاتی ہیں۔ یہ لوگ اپنی فیملی، اپنے فائنینس کو لے کر بہت پروٹیکٹیو نیچر کے ہوتے ہیں، ان کی کوشش یہی ہوتی ہے یہ کسی کے ساتھ برا نہ کریں، نہ ہی ہونے دیں۔ پائسس افراد اپنے بچوں کے لیے بہت آئیڈیل پرسنالٹی ہوتے ہیں، اپنے بچوں کا بہت زیادہ خیال رکھنے والے ہوتے ہیں۔ یہ لوگ صحت کے معاملے میں ان لوگوں کو ہمیشہ سے ٹانگوں میں جوڑوں کی پرابلم رہتی ہے، پھپھڑوں کا، جگر کے مسائل، آنکھوں کی پرابلم بھی اکثر پائسس میں دیکھی جاتی ہے۔ ان کی کمپیٹیبلٹی، ان کی دوستی کن کے ساتھ ہو سکتی ہے، کن زوڈیک کے ساتھ ہو سکتی ہے، تو ان میں سب سے پہلے کینسیرین، برج سرطان والے ان کے اچھے دوست ہوتے ہیں۔ کیپریکارن، برج جدی والے اچھے دوست ہیں۔ ٹورس، برج سور والے یہ بھی اچھے دوست ہیں۔ جیمنائی اور ورگو، برج جوزا اور سملا بھی ان کی اچھی کمپیٹیبلٹی جو ہے پائسس والوں کے ساتھ بن جاتی ہے، اور جن کے ساتھ نہیں بنتی ہے وہ زیادہ تر لیوز، برج اسد سے منسلک افراد کے ساتھ ان کی بہت کم بنتی ہے۔ اب بات کرتے ہیں ان کو سوٹیبل پروفیشن کون سے شعبے میں جائیں تو یہ بہت ترقی حاصل کر سکتے ہیں۔ سب سے پہلے تو یہ عالم بہت اچھے بن سکتے ہیں، آرٹسٹ بہت اچھے، ادیب، رائٹر بہت اچھے، پوئٹ بہت اچھے بن سکتے ہیں۔ ایکٹنگ سکلز بھی ان کی کمال کی ہوتی ہے۔ فیشن ڈیزائننگ میں چلے جائیں تو بھی، اور اس کے علاوہ میڈیسن کا اگر یہ کوئی بھی کاروبار کرتے ہیں یا ٹریڈنگ کرتے ہیں، آن لائن ٹریڈنگ کرتے ہیں، تب بھی یہ بہت زیادہ کامیاب ہونے والی شخصیات میں ان کا شمار ہوتا ہے۔ تو امید کرتی ہوں پائسس آپ لوگوں کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ پلیز اگر پسند آئے تو لائک، سبسکرائب اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ اگر آپ میں یہ تمام خصوصیات ہیں تو کامنٹ سیکشن میں ضرور اس رائے کا اظہار کیجیے گا۔ ضروری نہیں تمام پائسس میں یہ تمام خصوصیات اور تمام باتیں ہوں، کچھ نہ کچھ آپ کے اندر میچ ضرور کرتا ہے۔ مجھے دیجیے اجازت، نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔